Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Dear students, welcome to online sport program EBSEC system, Dhamyal campus. Here is your Urdu teacher, Mrs. Amreen Kamran. Hopefully you all are fine and doing your Urdu work carefully. May Allah Almighty protect you and your family from all type of difficulties and diseases. Hopeful you all are doing your work very carefully and complete your all assignments, all subject assignments, not only Urdu. Now we will start our today's lecture of week number 9. That is our first ghazal written by हसरत मोहानी. बच्चों, इससे पहले कि हम गज़ल की तशरीह की तरफ जाएं, थोड़ा सा हम देखते हैं कि गज़ल किसको कहते हैं. ठीक है, गज़ल के मानी है औरतों से गुफ्तगू करना, औरतों के हुस्न व जमाल की तारीफ़ करना, या आप ये भी कह सकते हैं कि शिकार के वक्त हिरन के मुंह से निकलने वाली दर्दनाक आवाज़ जो होती है उसको भी गज़ल कहते हैं. हम लोग बच्चों ये देखते हैं कि वो कौन सी ज़रूरी इंस्ट्रक्शंस हैं जो कि एग्ज़ाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से गज़ल के लिए ज़रूरी हैं. उसमें सबसे पहले तो ये है कि गज़ल के हर शेर की जो तशरीह है वो बिल्कुल अलग अलग होती है. यानी कि ऐसे नहीं होता कि जिस तरह नज़म होती है ना, वो तो एक ही टेम्पो में चल रही होती है, लेकिन जो गज़ल होती है वो एक ही उस रो में नहीं चलती, बल्कि इसके हर शेर एक मुकम्मल इकाई होता है और हर शेर का मफ़हूम दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ होता है. आप ये नहीं कर सकते कि अगर आपने गज़ल का पहले शेर की तशरीह किया तो दूसरे शेर को आप उस पहले शेर के साथ जोड़ने की कोशिश करें, उस सूरत में आपकी तशरीह गलत हो जाती है. सेकंड आपकी है कि आपको बहुत इम्पॉर्टेंट है ये चीज़, आपको इसके मार्क्स मिलते हैं, प्लस पॉइंट्स आपके होते हैं कि गज़ल की हर तशरीह में आप एक एक्स्ट्रा शेर, हवाले का शेर जिसको कहा जाता है, वो आप शामिल करें. इसके अलावा आपने जब अपनी कॉपी के ऊपर या पेपर में या आपने अभी मौजूदा आपने लूज शीट्स के ऊपर जो काम करना है उसमें आपने शायर का नाम हर शेर में कोशिश करनी है. हर शेर में, चाहे वो आपके नोट्स में आए ना आए, वो आपने ख़ुद करना है कि हर शेर में आपने शायर का नाम ज़रूर मेंशन करना है. ठीक है, और शायर के नाम की जो इमला है ना वो दुरुस्त होनी चाहिए. यानी कि अगर आप नाम लिखते हुए थोड़ा सीन की जगह स्वाद लिख देते हैं, जैसे हसरत है तो आप सीन की जगह स्वाद लिख देते हैं तो वो आपका नंबर कट जाता है. सो इस चीज़ का भी आपने बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है. असल नाम लिखने की शक्ल में मुकम्मल लिखना चाहिए. ये नहीं कि मतलब आप सिर्फ उसका तखल्लुस लिखते और वो पूरा नाम ना लिखें. इसके अलावा जब आप गज़ल की तशरीह करते हैं तो उसके लिए ज़रूरी है जो वो ये है कि आपने गज़ल की तशरीह करते हुए कम अज़ कम आपका आधे से ज़्यादा हिस्सा पेज का या फिर एक पूरा पेज जो है वो तशरीह में आना चाहिए. दौरान तशरीह आप लोग अक़वाल, आयात, अहादीस और मौज़ू अशार वग़ैरह का मौका महल के मुताबिक इस्तेमाल जो है वो तशरीह को बहुत मौसर बनाने में बहुत अहम किरदार अदा करता है. यानी आपकी तशरीह को चार चांद लगा देता है, जिसकी वजह से आपकी तशरीह को मार्क्स ज़्यादा मिलते हैं. लेकिन एक बात ज़हन में रखिए कि कभी भी मौजू से हट के कोई भी कोटेशन मत डालिए. और कोटेशन अगर आप जस्ट लाइक इंग्लिश की या अरबी की डाल रहे हैं तो उस सूरत में मस्ट है आप लोगों के लिए, क्योंकि आपका सब्जेक्ट बेसिकली उर्दू है, तो आपने ब्रैकेट के अंदर उर्दू में उसका तर्जुमा ज़रूर लिखना है. तो बेहतर है कि अरबी ना लिखें, आप सिर्फ तर्जुमा ही लिखें. इसके अलावा आपने गज़लियात के जितने अशार हैं मतनू और हमगीर होते हैं, लिहाजा तमाम पहलुओं से इसे परखना चाहिए. गज़ल बच्चे आप लोगों को 9th में भी ये बात पढ़ाई गई थी कि गज़ल जो है वो हमेशा दो किस्म की तशरीहात हमारे सामने रख देती है. यानी कि एक इश्क़ हकीकी और एक इश्क़ मजाजी. ठीक है, इश्क़ हकीकी आप सबको पता है कि ये वो इश्क़ है जो हमारा अल्लाह ताला के साथ रब्ता है, और इश्क़ मजाजी में दुनियावी इश्क़ आ जाते हैं. वो सारे इश्क़ होते हैं, माँ बाप का इश्क़, बहन भाई का इश्क़, दोस्तों का इश्क़, रिश्तेदारों का इश्क़, औलाद का इश्क़, ये सारे इश्क़ जो होते हैं ना ये मजाजी में आते हैं. तो आप लोगों ने जब भी तशरीह लिखनी है तो आपने अगर एक शेर गज़ल का उठाया है और उसको आपने इश्क़ मजाजी के लगाया है तो आप पूरे का पूरा उस शेर इश्क़ मजाजी पे चलेंगे. ये नहीं करेंगे कि आप आधे शेर को इश्क़ हकीकी की तशरीह दे रहे हैं और आधे शेर को आपने इश्क़ मजाजी पे ले गए, वो गलत हो जाता है. इसी तरह अगर आपने इश्क़ हकीकी से उसको जोड़ा है तो आप पूरे का पूरी तशरीह जो है वो इश्क़ हकीकी के मुताबिक करेंगे, इश्क़ मजाजी के मुताबिक नहीं करेंगे. अब हम अपने लेक्चर के अगले हिस्से में जाते हैं. ये जो गज़ल है इसके पहले हम तदरीसी मकासद देख लेते हैं कि इसके तदरीसी मकासद क्या हैं, इस गज़ल को पढ़ाने का मकसद हमारा क्या है. एक तो सबसे पहले कि इसके जो शायर हैं हज़रत मोहानी, उनकी शेरी असलूब और उनकी जो शायरी स्टाइल है जिसको आप कह सकते हैं उससे आपकी वाकफ़ियत करवाना.
آپ لوگوں کو غزل کی حیت کا ادراک پیدا کرنا، اس کے علاوہ حضرت موہانی کی اسیری اور قید و مشقت کے ذکر کے ساتھ ان کی حبسیاتی شاعری کا تعارف کروانا، اور خاص طور پہ طلبہ کو مطلع اور مقطع کے اصطلاحی مفہوم سے آگاہ کرنا۔ جی اب ہم آتے ہیں حضرت موہانی۔ حضرت موہانی کا آپ یہ دیکھیں کہ پہلے اس کا تھوڑا سا تعارف ہم حضرت موہانی کا دیکھ لیتے ہیں، اور اس کے بعد ہم آگے غزل کی طرف جاتے ہیں کہ غزل میں انہوں نے ہمارے لیے کیا لکھا ہے۔ حضرت موہانی کا نام سید فضل الحسن تھا اور حسرت تخلص کرتے تھے۔ 1875 میں ریاست اود کے قصبہ موہان میں پیدا ہوئے تھے، اس لیے موہان نام کا حصہ بن گیا، یعنی کہ موہانی جو ان کو کہا جاتا تھا وہ اس وجہ سے کہا جاتا تھا کہ وہ موہان کے پیدائش تھی ان کی، اور ان کے والد کا نام سید اظہر حسن تھا۔ زمانہ طالب علمی ہی سے شعر و سخن کی راہ اختیار کی اور اس کے ساتھ ساتھ سیاست میں بھی بھرپور حصہ لیا۔ 1908 میں قید و مشقت کی پہلی مرتبہ سزا پائی اور باغی قرار پائے۔ ملکی سیاست میں حصہ لینے کے باوجود شاعری کا فریضہ عبادت کی طرح انجام دیا۔ حضرت غزل کے روایت ساز شاعر اور ایک بہت بڑے انسان تھے۔ انہوں نے حقیقی پردہ دار عورت کو غزل میں محبوب کا درجہ دیا۔ انہوں نے 19ویں صدی میں غزل کو بام عروج پر پہنچایا اور غزل میں زمین پر ننگے پاؤں چلنے کی روایت قائم کی، اسی لیے انہیں رئیس المتغزلین تسلیم کیا گیا۔ رئیس المتغزلین کس کو کہتے ہیں؟ یہ ان کا لقب تھا، ٹھیک ہے، اور یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ غزل کا بہت بڑا شاعر۔ ان کی تصانیف جو ان کی اہم تصانیف ہیں ان میں شرح دیوان غالب، نکات سخن، دیوان حسرت بہت زیادہ مشہور ہیں۔ تقسیم ملک کے بعد ہندوستان میں ہی رہے اور امیر اللہ خان تسلیم لکھنوی کے شاگرد تھے۔ 1951 میں انہوں نے وفات پائی اور انوار باغ لکھنؤ میں فرنگی محل کے قریب وہ دفن ہوئے۔ جی بچوں اب ہم غزل کی طرف آتے ہیں۔ آپ کی غزل کا پہلا شعر ہے: مصیبت بھی راحت فضا ہو گئی ہے، تیری آرزو رہنما ہو گئی ہے۔ سب سے پہلے لغت دیکھ لیا آپ اس کی، مشکل الفاظ کے معنی یعنی کہ آپ لوگ دیکھیں۔ پہلا ہے مصیبت یعنی مشکل، دکھ، تکلیف، آرزو دل میں پیدا ہونے والی تمنا یا خواہش، راحت فضا خوشی کو بڑھانے والی، رہنما رہبر یا قائد۔ مفہوم دیکھتے ہیں اس کا۔ عاشق کو محبوب کی طرف سے ملنے والی ہر تکلیف خوشی کو بڑھانے کا سبب بن گئی ہے۔ دل میں محبوب کی چاہت کا پیدا ہونا ہر عاشق کے لیے رہنمائی ثابت ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، اس کی تشریح میں نے آپ کو جیسے سمجھایا کہ پہلے آپ ہر شعر کے ساتھ شروع میں آپ شاعر کا نام لکھیں گے اور اس کے بعد آپ تشریح کو سٹارٹ کریں گے۔ تو آپ حوالے کا شعر جو میں نے آپ کو سمجھایا کہ غزل میں آپ کے بہت ضروری ہے، کوشش کرنی ہے آپ نے، اگر آپ کو میرا دیا ہوا شعر مشکل لگے یا نہ سمجھ آ رہا ہو یا یاد نہ ہو رہا ہو تو بے شک سے آپ خود بھی شعر اسی حوالے سے کوئی شعر اگر آپ کو کہیں اور سے ملتا ہے تو آپ وہ شامل کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو میرے پاس یہ شعر اس وقت یہ ہے: طبیعت ہی درد آشنا ہو گئی، طبیعت ہی درد آشنا ہو گئی، دوا کا نہ کرنا دوا ہو گیا۔ جی غزل کا شعر نمبر 2 ہے آپ کا، یہ وہ راستہ ہے دیار وفا کا جہاں باد سرسر صبا ہو گئی ہے۔ مفہوم دیکھیے، نہیں مفہوم سے پہلے ہم اس کے ورڈز میننگ دیکھتے ہیں۔ دیار وفا، دیار کہتے ہیں دیس کو، ٹھیک ہے، دیار وفا وفا کے دیس۔ باد سرسر یعنی تیز اور گرم ہوا جو ہوتی ہے نا، جیسے آندھی جس کو کہا جاتا ہے، یہ اس کے لیے بولا جاتا ہے۔ اور صبا کہتے ہیں میٹھی اور باعث راحت ٹھنڈی ہوا کو۔ یہ زیادہ تر جو صبا کا ورڈ ہے یہ صبح کی جو ٹھنڈی ہوا ہوتی ہے نا، صبح نماز کے وقت کی، اس کو کہا جاتا ہے۔ مفہوم دیکھتے ہیں کہ وفا کے دیس میں نقش محبوب پر چلنا ہر عاشق کی دلی مراد ہوتی ہے۔ اس مقام پر باد سرسر بھی عاشق کے لیے باد صبا بن جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ تشریح جب ہم کریں گے تو تشریح میں آپ لوگ جو شعر لکھیں گے: جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی، جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی، کھلتے ہیں غلاموں پر اسرار شہنائی، کھلتے ورڈ نہیں ہے، کھلتے ہیں غلاموں پر اسرار شہنائی۔ جی آپ کا اگلا شعر ہے آپ کی غزل کا: میں درماندہ اس بارگاہ عطا کا، گنہگار ہوں ایک خطا ہو گئی ہے۔ پہلے اس کے ورڈز میننگ دیکھیے۔ درماندہ ٹھکرایا ہوا یا مصیبت زدہ،
बारगाह अता, अल्लाह ताला की बारगाह जो हकीकी अता करने वाली है। गुनहगार, गलती करने वाला, अल्लाह की हदूद को तोड़ने वाला, और ख़ता होना, गलती हो जाना। ठीक है, मफ़हूम देखिए। मैं एक मुसीबत ज़दा और ठुकराया हुआ इंसान हूँ, मुझे जो कुछ मिला है उसी की बारगाह से मिला है। मैं गुनहगार हूँ, मुझसे ख़ता हो गई है। बच्चे, आप लोगों को बहुत ये प्यारी गज़ल है, और ये इसका ये शेर ख़ास तौर पे बहुत ज़्यादा प्यारा है। अगर आप लोग इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से आप इसको देखें तो ये शेर जो है ये हमारे बहुत अहम वाक़े की तरफ हमारी तवज्जो दिलाता है। अगर आप लोग बीइंग अ मुस्लिम, डेफिनेटली आपने 100% आपको पता होगा, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को उनकी छोटी सी गलती की वजह से अल्लाह ताला उनसे नाराज़ हो गए और उनको जन्नत से निकाल दिया गया था, हज़रत आदम और हज़रत हवा को। तो ये शेर उसी वाक़े की तरफ हमारी तवज्जो दिलाता है। इसमें आप जो शेर शामिल कर सकता है, बंदा है गुनाहगार तो रहमान है मौला, बंदा है गुनाहगार तो रहमान है मौला, बंदे पे करम करना तेरी शान है मौला। ठीक है, इसके अलावा एक और शेर भी इसमें आ सकता है। अगर आपको वैसे तो ये बहुत खूबसूरत शेर था पहले वाला, लेकिन अगर आपको ना वो दिल को लगे तो आपकी दूसरा देख लीजिएगा। सरापाए मासियत हूँ, सरापाए मग़फ़रत वो है, सरापाए मासियत मैं हूँ, सरापाए मग़फ़रत वो है, ख़ता कोशी रोश मेरी, ख़ता पोशी है काम उसका। ये थोड़ा मुश्किल शेर है, बेहतर है आप पहले वाला जो है वो मैं दोबारा रिपीट कर देती हूँ आपके लिए। बंदा है गुनाहगार तो रहमान है मौला, बंदा है गुनाहगार तो रहमान है मौला, बंदे पे करम करना तेरी शान है मौला। जी, आपकी गज़ल का शेर नंबर 4 है। तेरे रुतबादाने मोहब्बत की हालत, तेरे शौक़ में क्या से क्या हो गई है। जी, इसके मीनिंग्स देखते हैं पहले। रुतबादाने मोहब्बत, मोहब्बत का ऊंचा मकाम या उसकी कदर व कीमत पहचानने वाला। हालत कहते हैं कैफियत को। शौक़ कहते हैं ज़ौक़, इश्क, मोहब्बत। और क्या से क्या हो गई, यानी क्या से क्या बन गई। मफ़हूम देखिए। ए महबूब, मैं तेरी मोहब्बत के ऊंचे मकाम की कदर करने वाला हूँ, तुझे पाने की चाहत में मेरी हालत किसी दीवाने से कम नहीं है, अगर तुझे अदराक नहीं तो खुद आकर देख ले। ठीक है, तो जब इसकी हम तशरीह करेंगे उसमें हम ये शेर लिख सकते हैं। तेरे इश्क की इंतहा चाहता हूँ, तेरे इश्क की इंतहा चाहता हूँ, मेरी सादगी देख क्या चाहता हूँ। ठीक है, बहुत खूबसूरत शेर है ये अल्लामा इकबाल का, आप ये उसमें शामिल कर सकते हैं। इसके अलावा एक और शेर भी है, ये भी आप देख लें। वैसे तो वो पहला शेर ज़्यादा खूबसूरत था, लेकिन फिर भी आप इसको भी देख लें। अगर आपका दिल ये करने को वो करे तो आप ये कर लीजिएगा। एक आज़ाद धड़कता है यहाँ सीने में, एक आज़ाद धड़कता है यहाँ सीने में, अब तुझे कैसे बताएं कि मोहब्बत क्या है। ठीक है जी, शेर नंबर 5 है आपका, आपकी गज़ल का। पहुँच जाएंगे इंतहा को भी हसरत, जब इस राह की इब्तिदा हो गई है। जी, इसके आप पहले वर्ड्स मीनिंग देखिए। इंतहा कहते हैं आखिरी, हद को। इब्तिदा कहते हैं शुरू या आगाज़ को। और हसरत जो है ये शायर का तखल्लुस है। ठीक है, हम लोग इससे ये तशरीह कंप्लीट करके मैं आगे आपको आपके ग्रामर का पोर्शन है मतला और मक्ता, वो मैं आपको समझा देती हूँ कि वो उसको क्यों कहते हैं, मतला और मक्ता का नाम दिया गया है। ठीक है ना जी। मफ़हूम देखिए। किसी काम का आगाज़ कर लिया जाए तो आखिरकार उसका अंजाम हो ही जाता है। इश्क के रास्ते में कदम रख दिया जाए तो आशिक बामुराद हो ही जाता है। इसको अगर आप आसान लफ्ज़ों में कहें तो आप ये कह सकते हैं कि अगर हम किसी भी काम को मेहनत से करेंगे तो उसका सिला हमें या उसका रिज़ल्ट हमें बहुत अच्छा मिलता है। ठीक है, इसमें आप शेर शामिल कर सकते हैं। ये इश्क नहीं आसान बस इतना समझ लीजिए, ये इश्क नहीं आसान बस इतना समझ लीजिए, एक आग का दरिया है और डूब के जाना है। एक और शेर है यहाँ पर। थकें जो पाँव तो चल सर के बल, न ठहर आतिश, थकें जो पाँव तो चल सर के बल, न ठहर आतिश, गुल मुराद है मंजिल में खार राह में है।
ٹھیک ہے. تو آپ کو ان دونوں میں سے جو بھی شعر اچھا لگے آپ یہ اپنی تشریح میں شامل کر لیجیے گا. اگر آپ کو دونوں اچھے لگیں تو آپ دونوں بھی شامل کر سکتے ہیں. ایک تشریح کے سٹارٹ میں کر لیں, ایک درمیان میں کر لیں, یا اینڈ پہ کر لیں. ٹھیک ہے, آپ کو مرضی ہے. جب میں نے آپ کو تقریباً آج ہر شعر کے ساتھ دو شعر بتائے ہیں, تو آپ کی مرضی ہے کہ آپ ان کو بے شک اگر اس طریقے سے کرنا چاہیں تو آپ ڈبل بھی لکھ سکتے ہیں. اس میں کوئی پابندی نہیں ہے آپ کے اوپر. جی, اب بچوں ہم دیکھتے ہیں حصہ گرامر. آپ کی غزل جہاں پر ختم ہو رہی ہے وہاں پہ, یعنی کہ ایکسرسائز ختم ہونے کے بعد, آپ کی غزل کی جو ایکسرسائز ہے وہ ختم ہونے کے بعد آپ کا دو ہیڈنگز ہیں آپ کی, مطلع اور مقطع. ٹھیک ہے, پہلے ہم دیکھ لیتے ہیں مطلع کو. مطلع جو ہے اس کے معنی ہیں طلوع ہونے کی جگہ. اصطلاح میں کسی غزل یا قصیدے کے پہلے شعر کو مطلع کہتے ہیں, لیکن شرط اس کے لیے کیا ہے کہ اس کے دونوں مصرے ہم قافیہ اور ہم ردیف ہوں. ٹھیک ہے, جیسے غالب کا یہ کی غزل کا ایک یہ شعر ہے, بازیچہ اطفال ہے دنیا میرے آگے. بازیچہ اطفال ہے دنیا میرے آگے, ہوتا ہے شب و روز تماشا میرے آگے. ٹھیک ہے, ابھی آپ اس میں اگر دیکھیں دنیا اور پہلا شعر ہے یہ آپ کا, اور اس میں آپ نے جو شرط انہوں نے رکھی تھی کہ یہاں پر مطلع جو ہے اس میں بہت ضروری جو بات تھی وہ تھی کہ دونوں مصرے ہم قافیہ ہوں اور ہم ردیف ہوں. تو آپ دیکھیں کہ ہم قافیہ یعنی کہ دنیا اور تماشا یہاں پر قافیہ ہے, اور میرے آگے جو ہے یہ ردیف ہے. تو آپ لوگوں کو میرا خیال ہے کہ بڑے اچھی طریقے سے یہ سمجھ آ رہا ہے کہ یہ مطلع کا شعر. اگر ایسا نہ ہو تو وہ پہلا شعر مطلع نہیں کہلاتا. جی, اور سیکنڈ جو آپ کی گرامر کی ہیڈنگ ہے وہ ہے مقطع. بچوں مقطع جو ہے یہ غزل کے آخری شعر کو کہتے ہیں, اور اس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے, اسے مقطع کہتے ہیں. اگر تخلص موجود نہ ہو تو وہ شعر مقطع نہیں کہلاتا بلکہ آخری شعر ہوگا. ایک بار یہ بات ہم لوگوں نے پہلے جب 9th میں غزلیات سٹارٹ کی تھی تو بھی میں نے آپ کو یہ کہا تھا کہ آپ لوگوں نے جتنے بھی اشعار لکھنے ہیں ان میں اگر تو شاعر نے اپنا تخلص استعمال کیا ہے تو وہ مقطع کہلاتا ہے, لیکن اگر شاعر کا تخلص استعمال نہیں ہوا تو وہ اس غزل کا آخری شعر ہوتا ہے, اس کو ہم مقطع کا نام نہیں دیں گے. سو آپ نے اس چیز کو بہت زیادہ اپنے ذہن میں رکھنا ہے. آپ یہاں پر ہم دیکھیں کہ آپ کی بک کے اندر کی مثال ہے کہ ناصر کاظمی کی ایک غزل کا مقطع ہے, وقت اچھا بھی آئے گا ناصر غم نہ کر زندگی پڑی ہے ابھی. ٹھیک ہے, آپ دیکھیں یہاں پر ناصر کاظمی کے اپنا جو تخلص تھا وہ استعمال کیا ہے, اس لیے یہ شعر مقطع کہلاتا ہے. میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو غزل کا جو ہے وہ سارا سمجھ آ گیا ہوگا, اور آپ کو کوئی مشکل نہیں پیش آئے گی اس کو کرنے میں. اس کے نوٹس آپ کو بھیج دیے جائیں گے. جو آپ کا ہوم ورک ہے, جو آپ لوگوں نے لوز شیٹس کے اوپر کام کرنا ہے, وہ ہے تمام بند کی تشریحات اور مشقی سوالات کے جوابات آپ نے لکھنے ہیں, اور اس کے ساتھ جو آپ نے گرامر کا کوسچن لکھنا ہے وہ ہے مطلع اور مقطع کی تعریف لکھیں اور ایک مثال سے وضاحت کریں. ٹھیک ہے, تو یہ آپ لوگوں نے آپ کا ہوم ورک ہے جو لوز شیٹس کے اوپر آپ نے کرنا ہے. اس امید کے ساتھ لیکچر کو ختم کرتی ہوں کہ آپ کو لیکچر سمجھ آ گیا ہوگا. تھینک یو سو مچ اینڈ اللہ حافظ.